अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिना रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन वाला। द अल्लाह जल्ल शानुहु खास फजल एहसान और तौफीक ची और ज़ल बिया अल्लाह जल्ल शानुहु मुंगता शाबान मुअज़्ज़म दा बेहतरीन मियाश را नसीब का। शाबान मुअज़्ज़म त मुंगा पा पुख्तो की शोकदर मियाश वायु दा रोजेना यो मियाश मख की शोकदर वी द शाबान पिंजलसम शपा अगर टेर द रहमत और द बरकत शपा दा अस दे टोले मियाश त मुबारक फरमाई दा जमा मियाश ता और दे की मुबारक टोल न ज़्यादा रुजीनी वे दे मियाश की द रमज़ान नपस चिकम मियाश की ज़्यादा रुजी बनी हुई अगदा शोकदर मियाश हुआ पिंजलसम शपा ब्या डेरा द बरकत और द फजीलत शपा दा सूरह दुखान के अल्लाह जल्ल शानुहु पखपल बांधे फरमाई चिपा देश पके द हर हिकमत वाला कार जुदा जुदा फैसला कीगी या द हर कार प हिकमत सरा फैसला कीगी जुदा जुदा फरिश्ते पदेश पर बांधे द इंसान द जुंद अहम फैसले कई द दे द मर्ग द जुंद द बीमारे द रिज़्क फैसले कीगी आ तकसीम कीगी दे तमुंगा बजट वेलेशु और देश पके पिंज़ खुसूसियात यो खुदा चदे की फैसले कीगी द टोल काल द्वेमा दा द इबादत शपदा चदे की सो के इबादत कई दा गे द नूर शपो न ज़्याद अगे त सवाब मिलावेगी द्रेमा देश पके इस्तगफार और तौबा अगर विस्तल पकार दी और अगर कबलीगी इस्तगफार ज़्याद वे पकार दी और कबलीगी ज़्याद माफ़ी आम द प्रदेश पर बांधी मुबारक फरमाई आम दा और बल प्रदेश पर बांधी द अल्लाह जल्ल शानुहु द रहमत नुज़ूल द नूर शपोन ज़्याद कीगी। हज़रत अतार बिन यसार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाई मशहूर ताबई दे आई फरमाई च द लैलतुल क़द्र नपस बेहतरीन अशपा अगदा शब बारात वाला अशपा दा द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना द देश पे फजीलत द दे अहमियत और प्रदेश पर बांधे दागी अमल चकम शवे दे अगर मुँह तो सहाबा करामो राना कल करे दे नो तकरीबन लस नवाला दियार लस सहाबा कराम दासी दी और कि अबू बकर सिद्दीक हज़रत अली शेर खुदा सैयदा उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका अम पके शामिल दा अगी फरमाई च मुबारक प्रदेश पर किसस कड़ी वो और मुँह ते सस हुक्म रा करे दे धा दुमर ज़ियाद हदीस और ब्या हर यो सदे की आइम्मा मुहद्दिसीन इमामान किताबों ने लिखी दी हज़रत इब्न अबी दुनिया अगई पदे बांधी किताब लिखले इमाम नसाई इमाम नववी इब्न रजब हम्बली इमाम मुंजरी शेख अब्दुल क़ादिर जेलानी और बरसग़ीर के शेख अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी और मौलाना अशरफ अली थानवी और शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिर अल क़ादरी पदे वक्त के और नूर दासे गण उलमाए कराम चाहम दासे निश्ता को आलिम निश्ता चपागे बांधी किताब नहीं लिखले पदे बांधी दा डेर अहमियत मुतवाज़िह कई द देश पे चदाश पर डेर अहम शपदा करे दा खास यो चांस ते चिदी के अल्लाह जल्ल शानुहु तौबा कबलाई और दे के रहमत रावरीगी और अल्लाह जल्ल शानुहु पखपला बांधे आवाज़ हम कई चे सोचता चे अगर तौबा कोल वाड़ी तागा से तौबा कबूल कम सोचता चे मान रिज़्क वाड़ी चे रिज़्क वाला वरकम और फला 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 शे मान वाड़ी चे वरकम वाला हदीस शरीफ मुबारक नदा बेहतरीन शपदा दा बेहतरीन मौका मुताला जल्ल शानुहु यो ज़ल बिया पलासरा का द देश पे द अहमियत और दुमर ज़्याद अहादीस और किताबों ने छिपी लिखले शिवी दिए मुँह मालूमी की चाहिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्रदेश पर बांधे कब्रिस्तान त तले मुबारक दागी द पारे द बखन दुआगान करे दी कब्रिस्तान त तक दे ज़िक्र अस्कार ज़ात कूल दी मुबारक तस्बीह बयान ज़ात नफल ज़ात मुबारक कड़ी और प्रदेश पर बांधे इस्तग़फ़ार ज़ात वेल पकार दी प्रदेश पर बांधे विख पकार दा शब्बेदारी पकार दा शपा वेलेशी द माखाम नवाला तर सहरा पोरे द नोरच परूजी दे नवाला तर नोर रा खतो पोरे द टोल शपा दा देखिए दरे फ़र्ज मुजुन राजी माखाम मासखतन और सहर दा खोगोरा जब सर पकार दी फ़र्ज पकार दी बिया आराम पकार दे खूब पकार दे लक शांति जगह च द खूब न राई विखे की दे तहज्जुद वेलेशी गिने बिया दा क़ियामुल लैल दे नो उद्देश्य और ब्यारा पास दालक मुशक्कत दे कि सवाब बड़े ज़्यादा दे तहज्जुद वेलेशी वरता चिचरता नूर मुहद्दिसीन व फ़ुक़हा व आइम्मा प शब बारात प फजीलत बांधी किताबों ने लिखली दी अल तकी ज़मुंगा ग्रान मशर और मुहक्किक और द फरीद मिल्लत इंस्टीट्यूट महजुल कुरान लाहौर के द शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिर अल क़ादरी खूब शागिर्द ज़हीन शागिर्द हाफिज़ ज़हीर अहमद इसनादी हाफिज़हुल्लाह अगई बेहतरीन किताब लिखले दे पदे बांधे और दागे नुम दे शब बारात की फजीलत और शरी हैसियत
په دې کتاب کې هغه دا تقریبا 250 صفحې دي او 280 روپے قیمت ته. خو دا نه بهترین کتاب دی چې په دې موضوع باندې د نه خاصه کتاب نشته دی د وخت موجود، چې دې کې هغه ټول آیتونه چې د دې میاشتې یا د دې خاص شپې متعلق دي هغه جمع کړي دي، چې څومره احادیث دي هغه د صحابه کرام چې چا د دې د شب برات فضیلت او اهمیت بیان کړي دي، د رسول الله معمول مو ته بیان کړي دي، هغه حدیثونه راغستې دي په باندې تحقیق کړي دي. شعبان ته شعبان ولې ویلې شي، لیلۃ المبارکه چې موږ شب برات وایو، شب برات ته شب برات ولې ویلې شي، د دې باره کې محدثین څه ویل دي، دا ټول هر څه بیان کړي دي په دې کې. بیا په دې شپه کې کوم عبادتونه کول دي، کم تسبیحات ویل دي، هغه ټول په دې کې بیان کړي دي. او استغفار بسنګ وي په دې کې به تسبیحات تقدیس بسنګ بیانې، هغه ټول وظیفې ټول اوراد ذکرونه هغه دې کې را جمع کړي دي. دې کې دا صحابه کرامو عمل، دا تابعینو، د تبع تابعینو، محدثینو، مشایخو چې کوم صوفیا دي د هغې عمل هغه ټول پکې بیان کړي دي. نو دا کتاب یو داسې بهترین کتاب دی چې کم یو عالم دا کتاب ګوري نو تعریف خامخا کوي چې دا یو ځوان عالم دی او د دومره ښایسته جمع په دې باندې کړې ده په دې شب برات په موضوع باندې چې د دې مثال نه ملاویږي موږ ته نږدې کلونو کې. دا کتاب په نت باندې موجود دی، PDF کې موجود دی، فری ملاویږي، منهاج القرآن ویب سایټ باندې موجود دی. زه به لاندې پته ورکم، دا PDF کې ملاویږي، نمبر در کوم، په دې باندې غواړئ دا کتاب ووایي او دې کې تاسو چې خپل دې کپر دي دا کتاب یو ځل ووایي تاسو ته معلومه شي چې شب برات څومره د فضیلت شپه ده او په دې کې به کوم عمل کول غواړي. الله جل شانه دې موږ له په دې شپه کې د عبادت او د ذکر اذکار د تسبیحات او توفیق راکړي، د نوافل توفیق دې راکړي او الله جل شانه دې موږ ته هغه ګناهونه چې کوم ګناهونو والا به په دې شپه کې نه معاف کیږي، هغه ګناهونو د الله جل شانه مونږ په امان کې وساتي او الله جل شانه دې مونږ به حسابه په دې شپه باندې وبخي او جنت ته مونږ داخل کړي.